हैप्पीएस्ट मोमेंट आपकी ज़िंदगी का? मैं जब पहली दफ़ा उम्रा करने के लिए गई थी और मैं हमेशा टीवी पे देखती थी अल्लाह ताला का घर, खाना काबा। और कब गई थी आप? मैं गई थी जी 2016 में पहली दफ़ा। अच्छा, आपसे गई थी, उसके बाद तो मैं 7-8 गई हूँ साल 2-3 दफ़ा जी। तो वो एक लाइन सी बनी हुई थी जो आपको लाइन में लेके जा रहे थे खाना काबा की तरफ, कि वहाँ से जहाँ से स्टार्ट होते हैं चक्कर। तो मैं आगे जाते जा रहे थे, सबसे सामने जब पहले मैंने खाना काबा को देखा ना, तो वो इतनी कोई खुशी और एक्साइटमेंट थी कि मैं कुछ सेकंड्स के लिए सांस लेना भूल गई। तो मेरा भाई मेरे पीछे था, उसने मुझे यूं हिलाया है एक सेकंड के लिए, सांस लो, अल्लाह अकबर पढ़ती रहो। और उसके बाद वो खुशी से और एक्साइटमेंट से मेरे आंसू रुके ही नहीं जब तक मैं चक्कर लगा रही थी। तो वो उसके बाद से कोई खुशी बहुत सारी आई हैं, लाइक शादी, फिर घर के, फिर काम, फिर ये चीज़ें, सब चीज़ें। लेकिन जैसे मैंने अपना काम शुरू किया खुदा को देखना और लेकिन वो जो एक मोमेंट था ना मेरा, जो मैं अभी भी मैं याद कर रही हूँ तो मेरे गूज बम्स आ रहे हैं। मतलब वो एक खुशी जो वो सारी जिंदगी, आई थिंक वो हर खुशी पे हावी रहेगी। सबसे ज़्यादा गमगीन लम्हा नताशा अली की ज़िंदगी का? नानी से बहुत मेरा लगाव था और अम्मी से ज़्यादा लगाव, मतलब उनके साथ हमने टाइम स्पेंड किया हुआ था। नानी से ही खाना बनाना भी सीखा, नानी ही सुबह उठा के स्कूल भी भेजती थी। अम्मी भी ऑफ कोर्स करती थी, लेकिन नानी से लगाव ज़्यादा था क्योंकि नानी रही हमारे पास थी। तो उनकी जब डेथ हुई थी तो मेरे ख्याल में सबसे मुश्किल तरीन, अभी भी ऑफ कोर्स दिल भर आता है वो याद करके। इनफैक्ट मुझे याद है मेरी नानी हॉस्पिटल में एडमिटेड थी और आई वाज ऑन शूट। तो मेरी अम्मी की कॉल आई कि अम्मी ने मुझे एकदम से बताया नहीं कि ये आप कराची थी? नहीं, मैं लाहौर में ही थी। लाहौर में ही उनकी डेथ हुई थी। मैं लाहौर में थी, मैं शूट पर थी जी। कितने अरसे पहले की इस बात को हो गए हैं, मुझे एग्जैक्ट अभी सन याद नहीं है, कुछ 12-13 ईयर्स, 12-13 वर्ष। हाँ ठीक। तो मैं शूट पे थी तो मेरी अम्मी ने मुझे कहा कि तुम्हारी नानी की ना तबीयत बहुत ख़राब है, तो तुम शेख जायद हॉस्पिटल आ जाओ। तो मैंने कहा नानी बीमार होती रहती हैं, मैं आराम से ना अपना एक गाना सुनती हुई गाड़ी में आ रही थी, कोई बात नहीं, नानी बीमार होती रहती, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, शुगर हाई हो जाती है। आप यकीन करें, मेरी नानी की डेथ के बाद से आज तक मैंने वो गाना दोबारा नहीं सुना। मुझे नफरत हो गई हुई उस गाने से। मेरी नानी के साथ वाकई मेरी बहुत अटैचमेंट थी। तो मुझे जब भी ऐसी कोई बात होती है ना, तो मुझे रह रह के आकाए दो जहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जो है वो याद आती है। जब आपने फरमाया एक मौके पे कि मेरी वालदा अगर हयात होती और वो मुझसे कहती कि मेरा नाम निकल लेती, तो मैं नमाज़ पढ़ रहा होता तो मैं नीयत तोड़ के मैं कहता जी अम्मी जी। तो मुझे लगा कि हमेशा हमें इससे ये सीखना चाहिए, बड़ा वाज़ेह है कि दुनिया की कोई भी चीज़ जो है वो ख़ास तौर पे वालिदैन की जो कॉल है उससे बढ़ के नहीं है। बेशक। यानी कि देखिए, आप ज़रा तसव्वुर कीजिए कि आकाए दो जहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी नमाज बड़ा वाज़ेह फरमाया कि मैं नीयत तोड़ता और मैं कहता जी जी। और वो देखिए ना, अब आपको हमेशा, जो आपको शायद ख़ुद भी एहसास नहीं हुआ, यही शायद आपका रिग्रेट भी है कि उस दिन काश मैं उस बात को सीरियस लेती। तो बस मेरे लिए भी सबसे ज़्यादा गमगीन लम्हा यही है। किस मौके पे नताशा आपको अपनी नानी गुजर जाने के बाद सबसे ज़्यादा ज़िंदगी में उस मौके पे सबसे ज़्यादा याद आई हो? मेरी शादी पे। अच्छा, शादी पे सबसे ज़्यादा बहुत याद आई थी। ये फरमाइए कि जब आदमी सफ़र शुरू करता है ना ज़िंदगी में, तो इब्तिदा में वही लोग जो बाज़ औक़ात आपके आगे पीछे होते हैं, इब्तिदा में मुख्तलिफ़ तरह के ताने मेने बातें जुमले कसते हैं और बाज़ औक़ात कुछ जुमले ऐसे होते हैं जो जिसे कहते हैं ना दिल में गड़ जाते हैं। लहजा, जुमले की कंस्ट्रक्शन, ये अलग बात है कि बाज़ औक़ात वही गड़ा हुआ जुमला आपको कहीं से कहीं ले जाता है। कोई ऐसी बात जो आपको याद आती हो जब इब्तिदा में आपको कामयाबी नहीं मिली थी और कभी किसी ने कहा हो से, हालांकि रिलेटेड नहीं है, लेकिन मेरी मामी जो है थी ना, तो वो बड़ी कोई, एक तो वो देखती थी कि अभी समर वेकेशंस में बच्चे आ गए हैं लाहौर से रहने के लिए, तो फिर वो उनकी ना जो दाल थी ना इतनी हो जाती थी, दाल लंबी होती रहती थी, पानी डलता रहता था उसके अंदर ना, हाँ वो दाल लंबी करती रहती थी। अच्छा, एक तो उनको होता था खाना अच्छा बना के नहीं देना, हम उस वक्त बच्चे होते थे तो हम लोग इतना कोई नोट ही नहीं करते थे,
لیکن وہ باتیں بڑی عجیب کرتی تھیں. جیسے ہم لوگ نا انہی دنوں میں چلے گئے پی سی بھوربن. اب وہاں پہ نا آپ نے دیکھا ابھی بھی ہے, وہ ہمارے بچپن سے لے کے ابھی تک, کہ وہ پان والا ہوتا ہے لابی میں بیٹھا ہوا نا. تو وہاں سے میں نے پان لیا جو آئی تھنک اس وقت 100 کا لیا 80 کا لیا ایسے کر کے نا. تو میں نے اپنی مامی کو آ کے بتایا, میں نے کہا مامی یہ دیکھیں ہم نے 100 کا پان لے کر آئے ہیں. میری مامی نے اس کے کوئی 4 دن تانے دے چھوڑے, 100 کا پان کھا کے آئیے, 100 کا پان کہاں سے آتا ہے, بس نخرے ہیں, بس لاہور سے آئی ہیں نخرے ہیں, 10 روپے کا پان ہے, یہ 100 کا پان گنوائی جا رہی ہیں. وہ بات آج تک میرے دماغ میں اور دل میں ہے. اس کے بعد سے میری مامی نا مجھے عجیب لگتی تھیں کہ پتہ نہیں مجھے بس ان سے بات ہی نہیں کرنی. اب وہ دیکھتی نہیں تھی آگے بچہ ہے, بڑا ہے, چھوٹا ہے, ان کا ایک پرابلم تھا. تو ان کی یہ والی بات جو ہے وہ میری آج تک میرے دل میں ہے, وہ آپ کو تکلیف دیتی ہے. کوئی ایسی بات, کوئی ایسی تعریف, لازم بات ہے جو آرٹسٹ ہوتے ہیں وہ عادی ہو جاتے ہیں ماشاءاللہ, جیسے بھی آپ نے کہا بھی امریکہ میں بھی, یہاں بھی, وہاں بھی لوگ تعریف کرتے ہیں, مگر کوئی ایسا جملہ, کوئی ایسی بات جو نہال کر دیتی ہو کہ یار کیا اچھے طریقے سے اس نے تعریف کی. ہاں وہ میرے ماموں کی ایک بات ہے. اچھا, انہی ماموں کی جن کی نہیں, میرے چھوٹے ماموں, یہ بڑے ماموں کی بیگم بڑی مامی تھی. جو میرے چھوٹے ماموں ہیں وہ پولیس میں ہیں اسلام آباد میں نا. تو مطلب سب سے زیادہ ہم لوگ, میری اماں اپنے بھائی سے, اس پولیس والے بھائی سے ڈر رہی تھی کہ سب سے زیادہ پرابلم یہ کریٹ کرے گا, کیونکہ میرے چھوٹے ماموں جو ہیں وہ پورے ہماری فیملی میں بہت چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر غصہ کرتے ہیں. ان والے ماموں نے سب سے زیادہ مجھے اپریشیٹ کیا تھا کہ شکر ہے ہمارے خاندان میں کوئی بچہ نکلا ہے جس نے نام روشن کیا ہے, کوئی بیٹی نکلی ہے. جبکہ خیال یہ وہ تھا دل میں ہے ابھی تک بات. ہاں, جبکہ خیال یہ تھا کہ شاید ان کی طرف سے اعتراض آیا. ہاں, وہ ڈر لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں کیا بولیں گے کہ یہ کیا کیا ہے. اور انہی کی طرف سے سب سے اچھا جملہ آیا کہ ہمارے خاندان سے کوئی بچی نکلی ہے جس نے نام روشن. ادھر انہاں دا ڈرامہ ہٹ ہویا ہے تے ادھر ماموں دی پروموشن ہو گئی. انہاں کہا کڑی تے میرے واسطے بڑی لکی ثابت ہوئی. نتاشا, کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جو ایک وقت گزر جانے کے بعد پوری دنیا کی بھی نعمت پیسہ آ جائے, آپ وہ خواب نہیں خرید سکتے. صحیح. کوئی ایسا خواب جو حسرت بن گیا ہو, جو اب پورا نہیں ہو سکتا. نہیں, ایسا کوئی خواب نہیں تھا. میری ٹریولنگ کا مجھے بہت شوق ہے, وہ میں کرتی رہتی ہوں. وہ میں جتنا کماتی ہوں وہ سارا ٹریولنگ پہ لگا دیتی ہوں. ٹریولنگ کرنا ہر انسان کی خوشی ہوتی ہے, ایک خواہش ہوتی ہے. سب ٹریولنگ کرتے ہیں یہ لوگ, مطلب یہ لوگ بھی جب کام کرتے ہوں گے ملتان تک تو چلے ہی جاتے ہو. بہت. آپ نیو یارک پھر لیا, آپ مجھے جتنی مرضی باتیں لگا لیں, میں نہ لگاؤں آپ کو. آپ کیا پاسپورٹ کی کیا بات کرتے جی؟ ان کی پاسپورٹ ہی نہیں بنا ہوا ان کا. آپ لائٹ لے رہی ہیں, موصوف کی ایک ٹانگ باہر ہوتی ہے, دوسری کسی ایمبیسی میں, کسی ملک میں. مجھے بھی تو ہلکا لے رہے ہیں, میں بدلہ لے رہی ہوں. اور گرمیاں تو پہلی مرتبہ میں یہاں پاکستان میں گزار رہا ہوں, ورنہ سوڈان ہوتے ہیں ہر سال. رضا, کیا ہے پروگرام کے اس مرحلے میں؟ سر اب ہمارا سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے گگلی. نتاشا, سب آپ کی کولیگز ہیں, پاکستان کی